अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे बिलीफ सिस्टम की। यकीन की ताकत क्या है। जिस इंसान को खुद पे यकीन आ जाए कि मैं कोई भी काम कर सकता हूँ तो दुनिया की कोई भी ताकत उस शख्स को नहीं रोक सकती। सवाल ये पैदा होता है कि हमें खुद पर यकीन क्यों नहीं होता। एक स्टोरी सुनाता हूँ। बरतानिया के मशहूर कोच थे, उन्होंने कहा 1903 में कि कोई भी दुनिया का शख्स 4 मिनट से पहले 1 मील क्रॉस नहीं कर सकता। जब लोगों ने उस कोच की बात को सुना, जब लोगों ने उस कोच की स्टेटमेंट को सुना, लोगों के अंदर ये यकीन पैदा हो गया कि कोई भी शख्स 4 मिनट से पहले 1 मील क्रॉस नहीं कर सकता। दिन गुजरते गए, हफ्ते गुजरते गए, साल गुजरते गए, बल्कि सालों गुजर गए। किसी ने 4 मिनट से पहले 1 मील क्रॉस नहीं किया। लेकिन 1956 में 53 साल बाद एक रॉजर बनिस्टर नामी शख्स के अंदर ये यकीन पैदा हुआ कि मैं ये काम कर सकता हूँ और बरतानिया के कोच को झूठा साबित कर सकता हूँ। उन्होंने 1 मील 3 मिनट 59 सेकंड और 4 मिली सेकंड के अंदर क्रॉस किया। 53 साल के अंदर किसी भी शख्स ने 4 मिनट से पहले 1 मील क्रॉस नहीं किया था। जब रॉजर बनिस्टर ने कर लिया तो हर इंसान को ये बिलीव हो गया कि अगर रॉजर बनिस्टर कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। 1956 से आज तक तकरीबन 7000 से ज़्यादा लोगों ने 4 मिनट से पहले 1 मील क्रॉस किया। हमारे माइंड में जो बिलीफ सिस्टम बन जाता है, हम हमेशा उसी पर ही काम करते हैं। हमारी सोसाइटी, हमारे लोग, हमारे इर्द गिर्द रहने वाले लोग जो हमारे माइंड के अंदर एक बिलीफ सिस्टम बना देते हैं, हम हमेशा उसी के बारे में सोचते हैं। हमारे जहन में हमेशा वही बात बैठ जाती है, क्योंकि हमारा माइंड वही चीज़ों को एक्सेप्ट करता है जो हमने सुनी होती हैं, वही चीज़ों को एक्सेप्ट करता है जो हमने सोसाइटी से, लोगों से सुनी होती है। वो हमारे माइंड के अंदर एक बिलीफ सिस्टम बन जाता है। हमारा माइंड कोई भी नई चीज़ को, नए बिलीफ सिस्टम को एक्सेप्ट नहीं करता। हम सूरज पे भी बिलीव करते हैं, हम चाँद पे भी बिलीव करते हैं, हम दिन और रात पे भी बिलीव करते हैं। कुछ लोग पत्थर पे बिलीव करते हैं, रिंग पे बिलीव करते हैं। टीवी पर बैठा हुआ एक आदमी हमारे स्टार्स बताता है कि हमारा आज का दिन कैसा गुजरेगा, हमें सफ़र करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, हमें अपना कारोबार किस महीने में, किस साल में, ये किस हफ्ते स्टार्ट करना चाहिए। लोग उस पर भी बिलीव करते हैं। हम टीवी पर बैठे हुए शख्स को सुनकर अपना सफ़र नहीं करते कि आज हमारा सफ़र ठीक नहीं रहेगा। हम टीवी पर बैठे हुए शख्स को सुनकर अपना कारोबार शुरू नहीं करते कि हमारा इस साल, इस हफ्ते, इस दिन कारोबार ठीक नहीं होगा। तो कुछ लोग इन चीज़ों पर बिलीव करते हैं क्योंकि हमारा बिलीफ सिस्टम बन जाता है। कुछ लोग हाथ में काला धागा बांध लेते हैं, नज़र ना लगे, लाल धागा बांध लेते हैं कि ज़्यादा तरक्की होगी। कुछ लोगों का बिलीफ सिस्टम ये होता है कि वो ये समझते हैं कि अगर गाड़ी के आगे से काली बिल्ली गुजर जाए तो नुकसान होता है। एक आदमी कहता है कि आप ये अंगूठी पहन लें, आपकी जल्दी शादी हो जाएगी और आपको बीवी भी अच्छी मिलेगी। लोग यकीन करते हैं, बिलीव करते हैं और वो अंगूठी बाबा जी से लेकर पहन लेते हैं। और यकीनन जिन लोगों ने वो अंगूठी लेकर पहनी होगी वो आज खुश भी होंगे और उनको अच्छी बीवियां भी मिली होंगी। बिलीफ सिस्टम है हमारा। हम लोग दुनिया की हर चीज़ पर यकीन करते हैं। हम धागे पर यकीन करते हैं, हम पत्थर पर यकीन करते हैं, हम बाबा जी की दी हुई अंगूठी पर यकीन करते हैं, हम बाबा जी की दिया हुआ कागज़ उस पर यकीन कर लेते हैं। लेकिन हम खुद पर यकीन नहीं करते। जब हमें खुद पर यकीन हो गया तब इन तमाम चीज़ों में से कोई भी चीज़ मैटर नहीं करेगी। सास बहू की लड़ाई होती है, बाबा जी के पास जाते हैं कि सास में या बहू मेरे साथ ठीक नहीं है, किसी ने कुछ करवा दिया तो ऐसी चीज़ दें जिससे हमारी लड़ाई ख़त्म हो जाए। हम खुद पे बिलीव नहीं करते, हम इन तमाम चीज़ों का सहारा लेते हैं जो हमने अपने माशरे से, जो हमने अपने सोसाइटी के लोगों से सुनी होती हैं, जो हमारे माइंड के अंदर एक बिलीफ सिस्टम बना होता है। क्योंकि हम ये नहीं सोच रखते कि हमारी जो लड़ाई है उसकी वजूहात क्या हैं। हम ये नहीं जान पाते कि लड़ाई हुई किस वजह से है। हम रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं करते क्योंकि हमें पता है कि हम ये ठीक नहीं कर पाएंगे। इस वजह से हम हमेशा चीज़ों का सहारा लेते हैं। मियाँ बीवी की लड़ाई को देख लें, कहते हैं नज़र लग गई है। भाई अगर आप एक दूसरे के फ़राइज़ पूरे नहीं करेंगे, अगर आप एक दूसरे को घर के अंदर खुश नहीं रखेंगे, अगर आप एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट नहीं करेंगे तो आपका रिश्ता कैसे ठीक से चल सकता है। हम कहते हैं हम एक दूसरे के फ़राइज़ को पूरा नहीं करते, हम एक दूसरे को खुश नहीं रखते, और हम क्या कहते हैं
کہ کسی نے کچھ کروا دیا. ہم کیا چیزوں کا سہارا لیتے ہیں کیونکہ ہمارے سوسائٹی نے جو ہمارے اندر بلیف سسٹم جو بنا دیا ہے ہم صرف اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, ہم نئی چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرواتے. اگر یہ ہم ایکسیپٹ کر لیں کہ جو ٹھیک ہو رہا ہے وہ بھی ہماری وجہ سے اور جو غلط ہو رہا ہے وہ بھی ہماری اپنی وجہ سے ہو رہا ہے, اور ہم اگر ان چیزوں کو دیکھ لیں کہ جو غلط ہو رہا ہے وہ کس وجہ سے ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں, ہم اسے ایکسیپٹ کر لیں تو ہم اسے ٹھیک بھی کر سکتے ہیں. ہم ہمیشہ بچپن سے ہی بچے کے ذہن کے اندر یہ چیز ڈال دیتے ہیں, اگر کسی کام کے اندر کامیابی نہ ملے, اگر کوئی کام نہ ہو تو ہم یہ کہتے ہیں کہ کسی کی رکاوٹ کی وجہ سے نہیں ہوا. ہم بچے کے اندر اعتماد ہی پیدا نہیں کر پاتے. جو چیز ہم اس کے مائنڈ کے اندر ڈال دیتے ہیں بچہ اسی کے ارد گرد سوچتا ہے. وہی چیز جو ہم نے اس بچے کے مائنڈ کے اندر فکس کی ہے بچہ اسی چیز کو ایکسیپٹ کرے گا. کبھی بھی بچے کو یہ اعتماد حاصل نہیں ہوتا کہ وہ کام کر سکتا ہے. ایک صاحب کہتے ہیں کہ میری زندگی ٹھیک نہیں گزر رہی تھی, میں ایک آدمی سے ملا, انہوں نے مجھے پتھر دیا اور میری زندگی بہت زیادہ بہتر ہو گئی. یہ ماننے والی بات ہے کہ اس کی زندگی کے اندر خوشیاں آئی ہوں گی, ان کی زندگی بہتر ہوئی ہوگی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ طاقت کس چیز کے اندر تھی, اثر کس چیز کے اندر تھا, پتھر کے اندر تھا یا دینے والے شخص کے اندر تھا؟ بلکہ طاقت صرف اور صرف اس کے بلیف کے اندر تھی جو اس شخص نے اس پتھر کے اندر ڈال دیا کہ اگر میں یہ پتھر پہن لوں گا تو میری زندگی 100% بہتر ہو سکتی ہے. کیونکہ اس شخص کا بلیف سسٹم بن گیا تھا کہ اس پتھر پہن لینے سے میری زندگی بہتر ہو جائے گی. اگر ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے بلیف کے اندر اتنی زیادہ طاقت ہے تو کیوں ہم دوسری چیزوں پر بلیو کرنے کی بجائے خود پر بلیو کریں اور خود کو زیادہ سے زیادہ طاقتور بنائیں. ایک اور سٹوری سناتا ہوں. ایک گاؤں کے 2 لڑکے, ایک کی عمر 7 سال اور ایک کی 11 سال تھی. کھیلتے کھیلتے گاؤں سے کہیں دور چلے گئے. 11 سال کا لڑکا پاس ہی کہیں کنویں میں جا گرا. 7 سال کے لڑکے نے دیکھا, بڑی کوشش کی لیکن کوئی بھی شخص نظر نہ آیا. لیکن 7 سال کے لڑکے کو ایک بالٹی اور ایک رسی نظر آئی. اس لڑکے نے رسی کو بالٹی کے ساتھ باندھ کر کنویں کے اندر لٹکا دیا. بڑی کوشش کے بعد 7 سال کے لڑکے نے کنویں سے باہر نکال لیا. جب وہ دونوں لڑکے گاؤں اور گھر واپس آئے تو گھر والوں کو پتہ چلا, لیکن گھر والوں نے اور گاؤں والوں نے یہ ماننے سے انکار کر دیا. ایسے ہی بات چلتی رہی, لیکن گاؤں والوں نے کہا کہ ایک بزرگ ہیں, یہ بات ان کو بتاتے ہیں کہ ایسا ممکن ہے یا نہیں. اس بزرگ نے پوری کہانی سنی اور اس بزرگ نے کہا کہ ایسا ممکن ہے. 7 سال کے لڑکے نے 11 سال کے لڑکے کو کنویں سے باہر نکال لیا ہوگا. گاؤں والے نے پوچھا کہ یہ کیسے ممکن ہے؟ اس بزرگ نے کہا کہ جب 7 سال کا لڑکا 11 سال کے لڑکے کو کنویں سے نکال رہا تھا تو اس کو یہ کہنے والا کوئی بھی وہاں پر شخص نہیں تھا کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے. اگر آپ نے زندگی کے اندر خود کو پہچان لیا تو کوئی بھی پرابلم آپ کے لیے بڑی نہیں ہے. ساری گیم صرف اور صرف مائنڈ کی. جب آپ اپنے مائنڈ کے اندر یہ سوچ لیتے ہیں یا یہ چیز فکس کر لیتے ہیں کہ یہ کام میرے لیے مشکل ہے تو وہ کام آپ کے لیے مشکل بن جاتا ہے. اور جب آپ اپنے مائنڈ کے اندر یہ فکس کر لیتے ہیں کہ یہ میں کام کر سکتا ہوں تب وہ کام آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے. کیونکہ جب آپ یہ سوچ لیتے ہیں کہ آپ کی زندگی بہت زیادہ خوبصورت ہے اور آپ کی زندگی کے اندر سب چیزیں بہت اچھی ہیں تو تب آپ کی زندگی واقعی بہت زیادہ خوبصورت اور اچھی گزرتی ہے. اور جب آپ یہ سوچ لیتے ہیں کہ میری زندگی کے اندر کچھ بھی اچھا نہیں ہوا یا میں کچھ بھی اچھا نہیں کر سکتا تو آپ کبھی بھی زندگی کے اندر کچھ اچھا نہیں کر سکتے. کیونکہ سچائی وہ نہیں ہے جو ریئل کے اندر ہے بلکہ وہ سچائی بن جاتی ہے جو آپ سوچ لیتے ہیں. جب ٹوٹے حوصلہ تو یاد رکھنا بنا محنت کے تخت و تاج نہیں ہوتے. ڈھونڈ لیتے ہیں جگنو اندھیروں میں بھی منزل کیونکہ وہ کسی روشنی کے محتاج نہیں ہوتے. اس ویڈیو کو اس شخص تک ضرور پہنچائیے گا جس کا بلیف سسٹم بہت زیادہ کمزور ہے, جو زندگی سے بہت زیادہ مایوس ہو چکا ہے یا جس کے مائنڈ کے اندر یہ بلیف سسٹم بن گیا ہے کہ وہ زندگی میں کبھی بھی کچھ نہیں کر پائے گا. اگر آپ کی یا میری وجہ سے کوئی ایک شخص بھی زندگی کے اندر کھڑا ہو گیا تو ہمارا مقصد پورا ہو جائے گا. آپ سب کا بہت شکریہ. اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دینا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ہمیشہ خوش رہیں, آباد رہیں. اللہ حافظ.